अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आस्क मुस्लिम टीचर में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आप हमारे इसी तरह रूहानी इलाज और वज़ाइफ से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो रेड सब्सक्राइब का जो बटन है इस पर क्लिक कर दीजिए और साथ में नोटिफिकेशन की जो बेल है इसे लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोज़ आप सबसे पहले देख सकें। जज़ाकल्लाहु खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान मुफ्ती अबू हसन और उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग अल्लाह की रहमत और फजल से खैर आफियत से होंगे। आज का जो मैं अमल बताने वाला हूँ इससे पहले भी मैंने अमल बताया है, लेकिन चूंकि बहुत से लोगों को शायद समझ में नहीं आ रहा था या कुछ परेशानी हो रही थी इस अमल को करने में, तो मैंने सोचा इस हवाले से मुस्तकिल दोबारा एक वजीफ़ा मैं बताऊँ और इसमें सारी चीज़ें मैं क्लियर करूँ ताकि आपको मज़ीद सवाल पूछने की ज़रूरत ना पड़े। ये जो आज का मैं ज़बरदस्त अमल कद बढ़ाने के लिए बहुत से लोग परेशान होते हैं। एक तो मैं ये बात बता दूं कि कद के हवाले से आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आज की जो कदर है वो कद से नहीं होती बल्कि टैलेंट से होती है। अगर आपके पास तालीम है, हुनर है, टैलेंट है तो चाहे कद आपका छोटा हो या बड़ा तो लोग आपको उठ के सलाम करेंगे। लेकिन कद बढ़ने से कोई ऐसा नहीं होता। बहुत से लोग कहते हैं कि मेरा कद छोटा है, मुझे जो है वो कॉम्प्लेक्सिटी का शिकार हो रहे हैं, लोगों में उठना बैठने में उनको शर्म आती है। तो इस तरह से ना करें, बल्कि कद जो है वो अल्लाह की तरफ से एक होता है कि जिसका बढ़ गया, नहीं बढ़ता नहीं बढ़ा। लेकिन फिर भी रूहानी तौर पे एक अमल मैं आपको बता रहा हूँ जो मेरे हजरत का बताया हुआ है, तो आप लोग ये अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के कुमर फजल से आपकी हड्डियां भी मजबूत होंगी, हड्डियां बढ़ने भी लगेंगी और आली शान कद में इजाफा इंशाअल्लाह आप लोग देखेंगे। तो ये मैंने अमल ये जो लिखा है खास तौर पे ये आप नोट कर लें। अगर आपकी उम्र 25 साल से कम है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि अतिब्बा ने ये लिखा है कि 25 साल की उम्र वो हद होती है कि जहां तक वो कद बढ़ने की गुंजाइश होती है, उसके बाद कद बढ़ने की इम्कानात बहुत ना होने के बराबर हो जाते हैं। तो इसलिए आप इसको नोट कीजिए, ठीक है। अब मैं अमल की तरफ आपको लेके चलता हूँ। आपने सरसों का तेल लेना है, ठीक है। सरसों का तेल ले लें, ठीक है। 1 पाव ले लें या आधा किलो ले लें, जितना आपकी मर्जी हो। सरसों का तेल लेकर आपने क्या पढ़ना है, या रहीमू, ठीक है। ये मैं यहाँ ज़बरजेर पेश के साथ लिख भी देता हूँ, ठीक है। या रहीमू ये आपने 101 मरतबा पढ़ना है, 101 मरतबा पढ़ना है, ठीक है। और अव्वल आखिर ये भी ज़रूरी है, ठीक है। अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ। अच्छा, अब दुरूद शरीफ बहुत से लोग पूछते हैं कौन सा वाला, तो नमाज वाला दुरूद शरीफ, दुरूद इब्राहिमी जो कहलाता है वो आपने पढ़ना है। सरसों का तेल ले लें और उस पर आपने 101 मरतबा या रहीमू पढ़ना है, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ। अब आपने क्या करना है कि अब आपने चूंकि ये दम कर लिया तेल, अब आप दिन में किसी भी टाइम आपने घुटनों और जोड़ों पर रोजाना हाथ के साथ मालिश करनी है, मालिश करनी है आपने, और उसके साथ रोजाना तेल पर दम करना है, ठीक है। रोजाना तेल पर दम करना है। ऐसे नहीं कि आपने एक ही दफ़ा पढ़ के, बहुत से लोग आप पूछेंगे एक ही दफ़ा पढ़ के तेल पे दम करते हैं तो वो अमल करते रहे, नहीं। उस तेल पे आपने जब भी रोज़ जब मालिश करने लगे तो रोज़ाना आपने इतनी मरतबा पढ़कर तेल पे दम करना है और फिर अपने जोड़ों घुटनों पर हाथ के साथ हल्के हाथ से मालिश करनी है। ये अमल आपने कितने दिन की नीयत से करना है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आप देखें। इसमें आपने करना क्या है, 41 दिन तो आपने मुसलसल करना है, ठीक है। 41 दिन रोज़ाना, ठीक है, रोज़ाना मुसलसल करना है, ठीक है। ये तो मैंने लिख दिया। अब इसके अंदर जब 41 दिन पूरे हो जाएं तो अब उसके बाद आपने हर हफ्ते, ठीक है, ये मैं लिख रहा हूं, हर हफ्ते फिर एक बार करना है, एक बार करना है। और ये कितने दिन की मुद्दत होगी पूरी, ये पूरी होगी 90 दिन की नीयत से, ठीक है, 90 दिन की नीयत से। ये मैंने लिख दिया। अब आप इसको दोबारा से समझ लें कि 41 दिन तो आपने ये मुसलसल कर लिया। अब जब 41 दिन मुसलसल हो गए अब उसके बाद सिर्फ हफ्ते में एक बार करना है, ठीक है ना। और हफ्ते में एक बार करके ये तादाद पूरी कितने दिन हो जानी चाहिए, 90 दिन की हो जानी चाहिए। ये है एक अमल।
اب اس کے علاوہ میں دوسرا عمل بتاتا ہوں اسی قد کے حوالے سے، وہ بھی آپ نوٹ کریں۔ اچھا جی، قد میں اضافے کے لیے وہ جو میں نے پہلا عمل بتایا تھا وہ تھا عمل نمبر 1۔ اب عمل نمبر 2 میں آپ کو بتاتا ہوں، اس میں کیا کرنا ہے آپ نے کہ عشاء کی نماز آپ نے پڑھنی ہے۔ ایک تو نماز کی پابندی آپ لوگ کریں تبھی وظائف سارے اثر کریں گے، ٹھیک ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد، ٹھیک ہے نا، عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 313 مرتبہ کیا پڑھنا ہے؟ وہی جو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، یا رحیمو، 313 مرتبہ یا رحیمو، اور اول آخر، یہ آپ لوگ غور سے دیکھیں، ٹھیک ہے نا، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف، ٹھیک ہے؟ یہ میں جلدی سے لکھ رہا ہوں، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف، وہی درود ابراہیمی جو نماز والا ہم پڑھتے ہیں۔ اب اس میں آپ نے کرنا کیا ہے، پانی پر دم کر لیں، ٹھیک ہے؟ پانی پر دم کر کے پانی تھوڑا سا خود پی لیں، ٹھیک ہے؟ پانی تھوڑا سا خود پی لیں، ٹھیک ہے؟ اب تھوڑا سا پانی خود پینا ہے، اچھا، اور تھوڑا سا پانی آپ نے خود پر چھڑکنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تھوڑا سا پانی خود پینا ہے اور تھوڑا سا پانی خود اپنے جسم کے اوپر چھڑکنا ہے۔ اچھا جی، اب اس میں نے یہ یہاں نوٹ لکھا ہے کہ بہت سے لوگ پھر یہ پوچھتے ہیں کہ یہ کوئی اور عمل کر کے دے سکتا ہے اگر بچے ہیں چھوٹے، تو جی ہاں، کوئی اور بھی عمل کر کے دے سکتا ہے، پیرنٹس وغیرہ، ٹھیک ہے؟ وہ بھی کر کے دے سکتے ہیں، بہن بھائی جس کے لیے بھی کرنا چاہیں۔ اور اس کے ساتھ یہ بتاتا چلوں، عمل نمبر 2 کے اندر فائدہ ایک اور ہے۔ اس کے اندر اگر مثال کے طور پر قد آپ کا چھوٹا بھی ہے اور وزن بڑا ہوا بھی ہے، تو اس سے کیا ہوگا، آپ کے قد میں بھی اضافہ ہوگا اور وزن میں بھی کمی ہوگی۔ یہ اتنا زبردست مجرب عمل ہے۔ تو یہ اگر آپ دونوں کریں جو میں نے آپ کو یہاں بتایا ہے، یہ عمل نمبر 1 اور عمل نمبر 2 دونوں ایک ساتھ کرنا چاہیں تو ویل اینڈ گڈ، کوئی مسئلہ نہیں ہے، دونوں آپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ عمل آپ نے کتنے دن کرنا ہے؟ یہ عمل آپ نے 71 ڈیز کی نیت سے شروع کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ 71 دن کی نیت سے مسلسل، یہ میں یہاں لکھ دیتا ہوں، 71 دن کی نیت سے مسلسل، ٹھیک ہے؟ ناغا اس میں نہیں کرنا آپ نے، ٹھیک ہے نا؟ اور چونکہ یہ کیا کہتے ہیں اسماء الحسنہ ہے، تو خواتین اس کو ناغے کے دنوں میں بھی کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ اب اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ کو قد میں اضافے کے لیے ایک مجرب ٹوٹکا بتانے والا ہوں۔ وہ کوئی عمل نہیں ہے لیکن وہ ایک پریکٹس ہے جس کو اگر آپ کریں گے تو اس سے بھی انشاءاللہ قد میں اضافے کے بہت زیادہ چانسز آپ کو ملیں گے۔ تو یہ ہے کہ قد میں اضافے کے لیے جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جب بھی آپ سوئیں تو تکیہ آپ نے ذرا سا اونچا کرنا ہے، یعنی کہ سر اونچا ہو اور ٹانگیں نیچے کی طرف جا رہی ہوں، تو اس سے ہوگا کیا کہ خون کا بہاؤ ٹانگوں کی طرف زیادہ جائے گا۔ یعنی جب سر اوپر کریں گے، ٹانگیں نیچے ہوں گی، تو خون کا بہاؤ جو ٹانگوں کی طرف زیادہ ہوگا۔ تو یہ بھی ایک ٹوٹکا آپ سمجھ لیں قد بڑھانے کے لیے۔ تو یہ 2 روحانی عمل میں نے آپ کو بتایا، یہ ایک ساتھ میں ایک ٹوٹکا بتا دیا۔ امید کرتا ہوں آپ کو زبردست فائدہ ہوگا۔ میں اب ہاتھ ہٹاتا ہوں، اب آپ اس کی تصویر بھی لے سکتے ہیں۔ تو آپ لوگ یہ دیکھ لیں، آپ کو نظر آ رہا ہوگا پورا، اب آپ اس کی تصویر لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھا آج کا بہترین اور زبردست عمل۔ امید کرتا ہوں آپ کو پورا سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ میں نے تو پوری کوشش کی ہے ایک ایک چیز سمجھانے کی۔ اگر پھر بھی کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو تو ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے آپ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کے سوالوں کا جواب دے سکوں۔ تو دیجیے آج کے اس عمل کے ساتھ مجھے اجازت، تب تک اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں، پڑوسی کے حقوق کا خاص خیال رکھیں، اور مجھے اپنی خاص دعا میں ضرور شامل رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔